अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राजा पाकिस्तानी और आप देख रहे हैं आम टीवी। सियासी गुफ्तगू में खुश आमदीद। पाकिस्तान में गुज़िश्ता दिनों इलेक्शन हुए। पाकिस्तानियों की अक्सरियत ने वोट डाला। बहुत अच्छा टर्न आउट रहा। मगर इन इलेक्शन से ना पाकिस्तानी कौम खुश है, ना सियासी जमातें खुश हैं। फिर अरबों रुपए खर्च करके हमने ये ड्रामा क्यों रचाया? आज भी माहौल के अंदर कशीदगी है। वही चपकलश है जो इलेक्शनों से पहले थी। ऑलमोस्ट वही कैंडिडेट हैं जो इलेक्शनों से पहले थे। वही हुकूमत है जो इलेक्शनों से पहले थी। और वही पॉलिसियां हैं और वही पॉलिसी साथ है। तो पाकिस्तान के अरबों रुपए, बल्कि अरबों तो नहीं कहना चाहिए, ऑलमोस्ट खरबों रुपए, 1 से 1.5 खरब रुपए का तखमीना लगाया जा रहा है जो कि खर्च कर दिए गए। और उसके नतीजे में जो कुछ हमारे हाथ आया वो ऐसा नहीं है कि उसे बयान किया जा सके या उस पर फख्र किया जा सके। हुकूमतें बन गई, मिनिस्ट्रियां अलाट हो गई, लेकिन कोई बड़ा मंसूबा, कोई हकीकी काम अभी तक नजर नहीं आ रहा। क्या अवाम, आम पाकिस्तानी, आम शहरी, आम लोग इस तरह के इलेक्शंस को कबूल कर पाएंगे? हमें बहसीयत कौम ये सोचना है कि हम कब तक ये फजूल खर्चियां बर्दाश्त करते रहें। दोस्तों, आम इंसान पार्टी डिजिटल इलेक्शंस पर यकीन रखती है, यानी मोबाइल ऐप के जरिए इलेक्शन कराए जाए, वोटिंग कराई जाए। ये जो डिजिटल इलेक्शंस हैं, इसके वैसे तो बहुत सारे फवायद हैं, लेकिन मेजर फायदा इसका ये है कि ये फ्री होंगे। इन पे कोई खर्चा नहीं आएगा हुकूमत का। ये जितने आप बैलेट पेपर छापते हैं, जितने लोगों को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करते हैं इलेक्शन ड्यूटी के लिए, जितना पेट्रोल खर्च होता है, जितनी मैन पावर चाहिए होती है, ये सारे झंझट जो है वो डिजिटल इलेक्शन से खत्म हो जाए। और फिर बहुत सारे लोग, जब मैंने ये आइडिया फ्लोट किया, तो बहुत सारे लोगों के ये सवाल आ रहे हैं कि ये जी ये होगा कैसे, इसके लिए क्या करना पड़ेगा? एक सिंपल ऐप बनानी पड़ेगी और चंद माहिरीन आईटी के वो रखने पड़ेंगे, दैट्स इट। लोग इन खदशात का भी इजहार कर रहे हैं कि इन डिजिटल इलेक्शन के नतीजे में अगर कोई धांधली हो गई, कोई गड़बड़ हो गई, कोई मसला हो गया, तो मेरा सिंपल सा जवाब है कि ये मुफ्त है, ये अगले दिन फिर करा लें। दूसरा ये है कि वेबसाइट के ऊपर, सरकारी वेबसाइट जो नादरा करे या इलेक्शन कमीशन करे या कोई भी हुकूमत की अपनी वेबसाइट, उसके ऊपर ये रिजल्ट्स हर वक्त डिस्प्ले हो रहे होंगे। अगर मैं समझता हूं कि मेरा वोट चोरी हो गया है या किसी और कैंडिडेट को मैंने दिया था, ये किसी और का वहां पे शो हो रहा है, तो मैं कंफर्म कर सकता हूं। और अगर उसमें कोई गड़बड़ हुई है तो मैं अपील कर सकता हूं, और उस अपील के नतीजे में हमें एक मखसूस वक्त या डेट दे दी जाएगी जिस पे हम दोबारा अपना वोट कास्ट कर सकते। तो इस तरह से इन डिजिटल इलेक्शंस को 100% सेफ बनाया जा सकता। बहुत ज्यादा वोट पड़ेगा। डिजिटल इलेक्शंस में सिर्फ वक्त ही नहीं बचेगा, पैसा भी बचेगा, और इसके साथ जो उम्मीदवारान हैं उनके अखराजात भी बचेंगे। उनको भी डिजिटल कंपेन्स करनी पड़ेंगी, घर घर नहीं जाना पड़ेगा। आप अपना प्रोग्राम अवाम के सामने रखेंगे। किसी के ऊपर बुरा भला कहना, कि दूसरे मुखालफीन को रगड़े देना, उनके ऊपर कीचड़ उछालना, इसकी जरूरत ही नहीं। सिंपली एक कैंडिडेट अपना मंशूर पेश करे टेलीविजन पे, एक वीडियो के जरिए, एक प्रोग्राम के जरिए, और डिजिटली अपने लोगों तक पहुंचे। आपको घर घर जाके दरवाजे खटखटा के वोट मांगने की जरूरत नहीं है। अब आप फोन के जरिए, व्हाट्सएप के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए अपने जो वोटर्स हैं उनके साथ राबता रख सकते हैं। और इसके लिए कोई लंबे चौड़े पैसे नहीं चाहिए, कोई इंतखाबी दफ्तर आपने नहीं बनाने, आपने अपने वोटर्स को कोई ट्रांसपोर्ट मुहैया नहीं करनी, आपने लोगों की ड्यूटियां नहीं लगानी, आपको 500 बंदा नहीं चाहिए जो आपके हर पोलिंग स्टेशन पे, आपको पोलिंग एजेंट भी चाहिए, बाहर जो लगता है टेंट, वहां पे भी अमला चाहिए। तो ये सारी जो लड़ाइयाँ झगड़े हैं, खर्चे हैं, प्रॉब्लम्स हैं, ये सब खत्म हो जाएंगी, एकदम जीरो। और रिजल्ट इंतहाई शानदार, वेरीफाइएबल। तो और क्या चाहिए? हम पाकिस्तान के गरीब लोगों के, जिनकी इकानमी खराब है, कर्जे मांग रहे हैं, उनके अरबों रुपए क्यों जाया कर देते हैं? आज के डिजिटल दौर में उन लोगों का इंतखाब करें जो आपको डिजिटल लाइफ की तरफ ले जाए। हमारे ये जो फरसूदा पार्टियां हैं,
جو ایکسپائر ہو چکی ہیں، ڈیڈ ہو چکی ہیں، ان کو ہم نے وینٹیلیٹر پہ رکھا ہوا ہے، یہ ہمیں آگے بڑھنے سے روک رہی ہے۔ پاکستان کو ڈیجیٹل پارٹی کی ضرورت ہے جو آپ کے ایکسپینس بچائے، جو ایک ایک روپیہ، ایک ایک پیسہ بچائے، اس سے ہم سڑکیں بنائیں، اس سے ہم تعلیمی ادارے قائم کریں، اس سے ہم ریسرچ لیبارٹریز قائم کریں، اس سے ہم اپنے لوگوں کو امپاور کریں۔ ہم خربوں روپے الیکشن پر لگا دیتے ہیں لیکن انٹرنیٹ کی سروسز بہترین نہیں بناتے۔ ہم اربوں روپے کی سبسڈیز دے دیتے ہیں لیکن اپنا سسٹم بہتر نہیں کرتے۔ ہم اربوں روپے کی لوگوں کو امداد دے دیتے ہیں، بے نظیر انکم سپورٹ فنڈ، فلانا فنڈ، اس میں اربوں روپے رکھے جاتے ہیں۔ بے خدا کے بندو، یہ جو 2,000 روپیہ، 5,000 روپیہ آپ دیتے ہیں، اس سے کتنا بھلا ہو جاتا ہے؟ اس سے کارخانے لگائیں، فیکٹریاں لگائیں، بزنسز ڈیولپ کریں، اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ کریں کہ وہ ڈیجیٹل مارکیٹ میں اپنا حصہ لے سکیں، اور اس پہ کوئی لمبے چوڑے اخراجات نہیں آتے۔ یہ ہمارے پیسوں کو ضائع کر رہے ہیں۔ بدقسمتی سے ہماری جو یہ سو کالڈ جعلی لیڈرشپ ہے، لیڈر تو انہیں کہنا بھی نہیں چاہیے، یہ چونکہ دماغوں میں گھسا ہے، کوئی بڑا پلان نہیں رکھتے، لہذا ان کی کوشش ہے کہ پیسے ایسے منصوبوں میں ضائع کیے جائیں جن کو نہ تو چیک کیا جا سکے، نہ ان کی کوئی جانچ پڑتال ہو، اور اس میں سے مال بناؤ۔ ہر سیاستدان یہ کوشش کر رہا ہے کہ میری اگلی نسل جو ہے وہ کیسے اس لوٹ مار میں شامل ہو سکے گی۔ اس سسٹم کو بدلنے کے لیے، پاکستان کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے ایک ڈیجیٹل پارٹی، جو کہ عام انسان پارٹی پاکستان کی پہلی ڈیجیٹل پارٹی، جو ڈیجیٹل ریسورسز پر یقین رکھتی ہے۔ اور سچی بات یہ ہے کہ پاکستان کو قرضوں کی کوئی ضرورت نہیں۔ پاکستان کے پاس اتنے ریسورسز آلریڈی موجود ہیں، وہ اتنے ہیں جو ہماری ضروریات کو نہ صرف پورا کر سکتے ہیں بلکہ اسے بہتر بنا سکتے ہیں۔ موجودہ سسٹم صحیح ہاتھوں میں ہوگا، تخلیقی ہاتھوں میں ہوگا، اس وقت کے تقاضوں کو سمجھنے والی قیادت کے ہاتھوں میں ہوگا تو وہ بہترین پرفارم کرے گا۔ لیکن اگر آپ قیادت کا انتخاب صحیح نہیں کریں گے، آپ صحیح لوگوں کو چوز نہیں کریں گے، تو پھر ان کو خربوں روپے دے دیں، پورے کا پورا IMF ان کے حوالے کر دیں، تب بھی یہ آپ کو ایک ٹکے کی سہولت نہیں دے سکتے۔ لہذا عام انسان پارٹی نے آئندہ انتخابات تک اس بات پر فوکس کرنا ہے کہ ہم اگلے الیکشن ڈیجیٹلی کرائیں، کیونکہ ڈیجیٹل الیکشن میں خرچے نہیں ہوں گے، تو آپ جیسا، میرے جیسا ایک عام پاکستانی، ایک ریڑھی والا، ایک کسان، ایک مزدور، ایک استاد، ایک ڈاکٹر، ایک انجینئر، یہ جو طبقات ہیں یہ بھی سیاست میں حصہ لے سکیں گے، اور پارلیمنٹ میں ہماری نمائندگی ہوگی۔ اگر پارلیمنٹ میں عام لوگوں کی نمائندگی ہوگی تو عام آدمی کے حق میں قانون بنے تو پھر صحیح فیصلے ہوں گے۔ مجھے امید ہے کہ ڈیجیٹل الیکشنز کو پروموٹ کرنے میں آپ عام انسان پارٹی کا ساتھ دیں گے، کیونکہ اگلے الیکشن اگر ڈیجیٹل ہوں گے تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اپنا سارے پاکستانیوں کا، سب کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔